हमारे पास अगर खुदा न खास्ता किसी आदमी का अब फ्रॉड हो ही गया, साइबर फ्रॉड, तो उसको क्या करना है? अगर फाइनेंशियल फ्रॉड हो गया, इमीडिएटली 1930 पर कॉल करना। 1930 पर कॉल किया, ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स दे दी, जिस अकाउंट में वो पैसा गया होगा वो ऑटोमेटिकली फ्रीज हो जाएगा, उसी वक्त फ्रीज हो जाएगा, उसमें मिनट भी नहीं लगते हैं। यहाँ से गया वहाँ फ्रीज हो गया। फ्रीज होने के बाद अगर आप प्रोसेस करने में फिर थोड़ा सा टाइम ले भी लेते हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो फिर कंसर्न साइबर पुलिस स्टेशन की कंसेंट के बगैर कहीं भी रिलीज नहीं होगी। ठीक है, 1930 एक की है फाइनेंशियल फ्रॉड में। इसी तरह अगर सोशल मीडिया के रिलेटेड कोई फ्रॉड होगा, इसमें एक पोर्टल है, वो है www.cybercrime.gov.in, तो इस पर अप्रोच कर सकते हैं, या ये है क्या नाम है इसका, कैसे, NCRP, नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल, ये एक और पोर्टल है, नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल। ये हमारे 3 लाइफ लाइन्स हैं फॉर एनी टाइप ऑफ साइबर फ्रॉड। जब भी कभी ऐसा कुछ होता है, इन 3 जगहों पर आप बात कर सकते हैं, अप्रोच कर सकते हैं, ऑनलाइन ये कर सकते हैं। हमारा 1930 24/7 अवेलेबल है। हाँ, थोड़ा सा वर्कलोड की वजह से लाइन कभी बिजी रहता है, लेकिन अवेलेबल हमेशा 24/7, उसमें रात दिन लगातार वो चलता रहता है। कभी भी कुछ ऐसा, मैं आपकी वसातत से आम लोगों तक ये बात पहुंचाऊंगा, कभी भी कुछ ऐसा होगा तो इन 3 चैनल्स का सहारा लेना चाहिए ताकि आप बच सकें। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी आम लोगों के लिए हम यहाँ से डूज एंड डोंट्स बोलेंगे, तो वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप पहुंचाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आज के दौर में साइबर फ्रॉड्स बहुत बढ़ रहे हैं। टेक्नोलॉजी में जितनी ज्यादा डेवलपमेंट हो जाएगी, साइबर फ्रॉड्स ऑब्वियसली उतनी ज्यादा बढ़ जाएंगे। इनफैक्ट आज की डेट में अगर हम देखेंगे, कोई भी शख्स ऐसा नहीं है, चाहे पढ़ा लिखा हो अनपढ़ हो, जिसके पास फोन नहीं। फोन होना उसको ससेप्टेबल बनाता है फॉर साइबर फ्रॉड। फोन हो, लैपटॉप हो, एनीथिंग, एनी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट विद अ फैसिलिटी ऑफ इंटरनेट, उससे वो वल्नरेबल बन जाता है फॉर साइबर फ्रॉड। तो हमारे पास जो साइबर फ्रॉड्स यूजुअली आते हैं, उन साइबर फ्रॉड्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी दूंगा ताकि आप डाउन द लाइन लोगों तक पहुंचा दें। ये मुख्तलिफ एज ग्रुप्स के लोगों के लिए यूजुअली मुख्तलिफ किस्म के वल्नरेबिलिटीज हैं, जहां पर उनको विक्टिम बनने का ज्यादा एहतिमाल होता है। जैसे अगर छोटे बच्चे हैं, उनको सोशल मीडिया फ्रॉड्स में फंसाया जाता है। कहीं कोई हैक की, कोई ईमेल आईडी, कोई व्हाट्सएप हैक किया, फिर उस पर ब्लैकमेलिंग की, या छोटे बच्चियों का फोटोग्राफ उसको मिसयूज करके एआई से कुछ उसको मॉडिफाई करके इस तरह से प्रोजेक्ट किया कि वो किसी को दिखाने के लायक ना हो। फिर उस बच्चे को ब्लैकमेल किया जाता है कि हम आपके फ्रेंड्स को या आपकी फैमिली को ये फोटोग्राफ दिखाएंगे। जो छोटे बच्चे हैं, इनको ज्यादातर यही होता है। इससे थोड़े बड़े आगे कॉलेज वगैरह में, तो उसमें फिर हायर एजुकेशन कहाँ आप हासिल कर सकते हो, उसका वो इंड्यूसमेंट करके उसमें कुछ गलत ये क्रेडेंशियल्स देके उनको ल्योर किया जाता है कि हम आपको जी 100% स्कॉलरशिप दिलवाएंगे, अच्छा कॉलेज है, रिनाउंड कॉलेज है, आपको ये फीस भरनी है, वो फीस भरनी है। वो फीस भरते हैं तो उसके बाद वो लिंक गायब हो जाता है। तो इसी तरह इन्हीं बच्चों को इस एज ग्रुप में नौकरी की तलाश होती है। तो नौकरी की तलाश में आप फ्रॉडस्टर्स इनको लिंक्स भेजते हैं कि इस प्लेटफॉर्म में आप क्लिक करके हम आपको नौकरियों के मुतालिक जानकारी देंगे, जैसे आउटसाइड इंडिया, अब्रॉड कहीं नौकरी देंगे, इतना पैकेज रहेगा, इंडिया में इस जगह, बाकी जगहों पर। तो ये सारा अनलेस वेरीफाइड, ये सारा फेक होता है।
تو اس کے متعلق پھر ان سے کبھی ایئر ٹکٹ کے نام پر، کبھی رجسٹریشن کے نام پر، کبھی کسی اور چیز کے نام پر پیسہ مانگا جاتا ہے، تو وہ پیسہ ڈالنے کے بعد پھر وہ غائب ہو جاتے ہیں۔ تو تیسرا، اس سے بڑا اگر ہم ایج گروپ دیکھیں گے، وہ یوزولی کہیں بزنس وغیرہ میں ہوتے ہیں، تو بزنس اپرچونیٹیز، اٹریکٹیو بزنس اپرچونیٹیز دی جاتی ہیں۔ آپ ہم سے یہ پروڈکٹ لے لو، بازار میں یہ 1000 روپے کا، ہمارے سے 200 میں لے لو۔ اب وہ بندہ اٹریکٹ ہو جاتا ہے، لیکن یہ دیکھنا ہے اس کو کہ کیا جس کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں، جس کے ساتھ میں انٹریکٹ کر رہا ہوں، کیا یہ واقعی جینون آدمی ہے، کیا یہ لنک جینون ہے۔ اگر آپ کو کہیں بھی کسی بھی سچویشن میں کوئی بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو آفر ملتا ہے، وہ اٹریکٹیو آفر ویریفائی کرنا ضروری ہے، کیونکہ جب بھی بہت زیادہ اٹریکٹیو آفر ملے، دیٹ شوڈ الارم، وہ آپ کو وارن کرنا چاہیے کہ سم تھنگ از فشی۔ ہاں، تھورولی ویریفائی کرنے کے بعد اگر اس میں آپ انویسٹمنٹ کرتے ہو یا کوئی اور آگے قدم بڑھاتے ہو تو پھر کوئی دقت نہیں ہے، لیکن ان ویریفائڈ لنکس پر، جس پر آپ آتھینٹک نہیں ہو، اس پر ایسا کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنا ہے، اس کے ساتھ کوئی بھی کریڈنشلز آپ کو ڈسکلوز یا شیئر نہیں کرنا۔ اسی طرح اس کے علاوہ آج کی ڈیٹ میں جیسے مطلب فراڈسٹرز بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارا کیا چیز بکے گا مارکیٹ میں۔ جیسے آج گیس کی شارٹیج تھی پچھلے دنوں میں، ابھی بھی تھوڑی بہت ہے، اب اس میں او ٹی پی آتا ہے، KYC ویریفائی ہوتا ہے، او ٹی پی آتا ہے، اس کے بعد آپ کو بولتے ہیں جناب آپ کو لائن میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کو او ٹی پی بھیجتے ہیں، تو آپ ہمیں ہمارے ساتھ شیئر کرو، آپ کے گھر پہنچ جائے گا سلنڈر، لیکن ہوتا وہ کچھ اور ہے۔ اسی طرح مطلب سچویشن کے حساب سے فراڈسٹرز بھی اپنا موڈس آپرینڈی چینج کرتے ہیں، موڈس آپرینڈی چینج کرتے ہیں تاکہ وہ سوٹ کرے جو ہماری ضروریات ہیں، ہمیں لگے گا کہ یہی ہمارا خیر خواہ ہے، ہی از آور ویل وشر، تو ہم اس کے جھانسے میں آ کر اس کو اپنا سارا کچھ دے دیتے ہیں۔ آپ کے پاس پہلے پرانے زمانے میں وہ تجوریاں ہوتی تھی، باقی چیزیں ہوتی تھی، لیکن آج کی ڈیٹ میں آپ کے فون میں کیا نہیں ہے؟ آپ کے فون میں آپ کا اکاؤنٹ بھی ہے، آپ کے پیسے بھی ہیں، آپ کا لاکر بھی ہے، آپ کے سارے کریڈنشلز ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے جو ابھی تک آبزرو کیا ہے، ایک ڈیجیٹل اریسٹ نام سے ایک فراڈ چلا ہے کافی ٹائم سے۔ ڈیجیٹل اریسٹ پہلے میں بتاؤں گا، ایسا کوئی لیگل ٹرم نہیں ہے، ڈیجیٹلی کسی کو اریسٹ نہیں کیا جاتا ہے، ڈیجیٹل اریسٹ والی کوئی ٹرمینالوجی نہیں ہے۔ ہاں، ہم نے جو آبزرو کیا ہے، اٹ کین بی ود اینی بڈی، کسی بھی ایج گروپ کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تک جو ہماری آبزروینس میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ سائبر فراڈسٹرز دیکھتے ہیں کہ ڈیجیٹل اریسٹ کے لیے وہ یوزولی ایلڈرلی پیپل کو چوز کرتے ہیں۔ کیوں ایلڈرلی، وہ میں آگے بتاؤں گا۔ اسی طرح ان لوگوں کو چوز کرتے ہیں جن کے گھروں میں سپورٹ نہیں ہے، جیسے ایلڈرلی 2 لوگ کپل بیٹھے ہیں، جن کے بچے کہیں آؤٹ سائڈ سیٹل ہوئے ہیں، گھر میں موجود نہیں ہے، تو ایسے ہی لوگ زیادہ تر یہ ٹارگیٹ بنتے ہیں۔ اب یہ کیوں ایسے ٹارگیٹ بنتے ہیں؟ اس کا اصل میں جو ہم نے ابھی تک انالائز کیا ہے، اس کی اصل وجہ یہ ہے کیونکہ جو یہ ڈیجیٹل اریسٹ کرنے والے فراڈسٹرز ہوتے ہیں، ان کو ایلڈرلی آدمی کو ڈرانا دھمکانا بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ جو جوان ہے وہ ایزی لے گا، کوئی بھی دھمکی ہو کچھ ہو وہ دیکھا جائے گا،